सारंग मुझे तलाक दे देगा। तुम्हें कैसे पता वो मुझे तलाक दे देगा? डिवोर्स पेपर्स तो गाड़ी में रखे हुए, बाहर मैं निकालना ही भूल गई थी। अगर मैं सच कहूँ तो आज मैं उन्हीं की वजह से सांस ले रहा हूँ, जिंदा हूँ। बड़ी खुशनसीब हो तुम, हर कोई इतना खुशनसीब नहीं होता। मुझसे मोहब्बत करते हैं ना, तुम्हारी मोहब्बत में खुद को इतना बदल सकता है। इस कागज पर दस्तखत कर दीजिए। मैं अपने माँ बाप की कसम खा चुकी। उसे अगर तुम्हारी नफरत मिली ना तो वो नहीं जी सकेगा। मुझे मेरे माँ बाप के सामने शर्मिंदा मत कीजिएगा। मैं हूँ। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा। पाँव सूज गया आपका, और कैसे आ गई मूंछ मेरे घर में? पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री का सबसे बड़ा ड्रामा आने लगा है, जिसमें आप पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की सबसे बड़ी कास्ट देखेंगे, जिसमें वहाज अली, यमुना जैदी, दानिश तैमूर और आयजा खान चारों ही एक ही ड्रामे में होंगे। ये हमारे लिए किसी जन्नत से कम नहीं होगा। ये ड्रामा बहुत ज़्यादा सुपर डुपर हिट जाने जा रहा है। इस ड्रामे की स्टोरी कुछ इस तरीके से होगी कि जो वहाज अली होगा वो आयजा खान से मोहब्बत करता होगा और उसकी शादी आयजा खान से हो जाएगी। आयजा खान और यमुना जैदी दोनों बहनें होंगी, जबकि यमुना जैदी वहाज से मोहब्बत करती होगी और वो उससे शादी करना चाहती होगी। दूसरी जानब आप देखेंगे कि दानिश यमुना से मोहब्बत करता होगा और यूं अब इस ड्रामे की एक कॉम्प्लेक्स सी स्टोरी बनाई गई है। मोहब्बतों का लव ट्रायंगल या लव क्वाड्रेंगल बनाया गया है, क्योंकि इसमें 4 लोग हैं, 4 एक्टर्स हैं, 4 मेल लीड लोग जो पाकिस्तान के सबसे बड़े एक्टर्स और एक्ट्रेस हैं, यानी कि वहाज अली और यमुना जैदी की जो कपल है, जो इनकी ऑन स्क्रीन कपल स्टोरी है, ये तो पहले ही नाज़रीन को बहुत ज़्यादा पसंद है। अब सोने में सुहागा ये है कि साथ दानिश तैमूर और आयजा खान, जिनका कपल लोगों को टीवी स्क्रीन पर भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और रियल लाइफ में भी, अब ये तमाम इकट्ठे एक ही ड्रामे में आ रहे हैं, तो अब तमाम लोगों के लिए ये किसी नेमत से कम नहीं होगा। ये ड्रामा सीरियल कब आएगा, इसके कितने एपिसोड्स होंगे, इसकी मज़ीद मुकम्मल तफसीलात हम आपको आज इसी वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले आप हमें कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइए कि आप पाकिस्तानी ड्रामे कहाँ से देखते हैं, यानी कि क्या आप पाकिस्तानी ड्रामे इंडिया से देख रहे हैं, नेपाल से देख रहे हैं, बांग्लादेश से देख रहे हैं या गल्फ कंट्री से देख रहे हैं, क्योंकि इंडिया से बहुत ज़्यादा लोग पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं और बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। हम अपने उन तमाम इंडियन भाइयों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया करते हैं जो हमारे पाकिस्तानी ड्रामास को बहुत ज़्यादा प्यार देते हैं। दूसरी जानब अब हम अपने मेन पॉइंट की जानब आते हैं और ज़िंदगी तेरे नाम की स्टोरी को डिस्कस करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, इसकी स्टोरी कुछ क्रिएटिव बनाई गई है। यह ड्रामा सीरियल आप देखेंगे कि यह ड्रामा सीरियल जियो हर पल जियो पर ब्रॉडकास्ट किया जाएगा, क्योंकि हर पल जियो पर यह ड्रामा सुपर डुपर हिट जाने वाला है। और इसके बाद आप देखेंगे कि यह ड्रामा सीरियल अब तमाम लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस ड्रामे की मज़ीद तफसीलात हम आपको आज ही की इसी वीडियो में ही बताएंगे। आप इससे पहले तेरे बिन के में जो वहाज अली और यमुना जैदी का कपल आया, आप उससे देखेंगे कि उस कपल में जो हुआ, उन्होंने बहुत ज़्यादा सुपर डुपर हिट गया वो कपल, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया वो कपल। यही वजह है कि अब डायरेक्टर्स ने तेरे बिन का सीज़न 2 बनाने का भी फैसला किया है, लेकिन वो तो बात की बातें हैं। फ़िलहाल तो हमें ज़िंदगी तेरे नाम ड्रामा सीरियल एंजॉय करना है। और उसके बाद तेरे बिन का जो जितना सुपर हिट गया तेरे बिन, अब वहाज अली का जो नया ड्रामा है वो आयजा खान के साथ भी चल रहा है, जिसका नाम मैं है, जो ड्रामा सीरियल ARY डिजिटल पर आ रहा है, शायद हाँ ARY डिजिटल पर वो ड्रामा आ रहा है। और अब आप लोग मज़ीद देखेंगे कि इस ड्रामे की क्या स्टोरी होगी, क्या कास्ट होगी। आप लोगों को ये ड्रामा बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस ड्रामे की स्टोरी लाइन्स जो भी होंगी हम आपको आज की इसी वीडियो में बताते चलेंगे और इसके बारे में मज़ीद मालूमात भी आपको आज की इसी ही वीडियो में देते जाएंगे। आप बस हमारे साथ बने रहिए और हमारी वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम आपको ऐसी ही मज़ीद मालूमात के लिए बाखबर रखते रहेंगे और जैसे ही कोई नया ड्रामा आया करेगा हम उसकी सबसे पहले तफसीलात आप तक पहुंचाया करेंगे।
आप बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। आपको तमाम बड़ी खबर से आगाह करते चलें कि वहाज अली और यमुना जैदी का नया ड्रामा सीरियल जिसका नाम ज़िंदगी तेरे नाम है, इसमें दानिश तैमूर और आयज़ा खान दोनों ही वहाज अली के साथ मेन लीड रोल के तौर पर आएंगे। आप लोगों ने हमें ये बताना है कि आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लगा, इस ड्रामे की स्टोरी, कास्ट, क्रू कैसा है इस बारे में, क्योंकि इसकी कास्ट तो बहुत ज़्यादा सुपर डुपर हिट और इम्पोर्टेंट कास्ट है। आप हम ये कह सकते हैं कि इस ड्रामे की जो कास्ट, आप इस पर गौर कीजिए तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी कास्ट वाला ये ड्रामा बन जाएगा। इसमें और भी मज़ीद एक्टर्स हैं, लेकिन अभी तक जो रिवील हुए हैं वो सिर्फ यही 4 एक्टर्स हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि जितने भी और भी बहुत ज़्यादा एक्टर्स रिवील होंगे, जैसे जैसे रिवील होंगे हम आप तमाम लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन देते जाएंगे कि कौन नेक्स्ट है और कौन नेक्स्ट है। मे भी इस ड्रामे में ये कहा जा रहा है कि मेरा ख्याल है कि इस ड्रामे में नुमान एजाज भी एक्टिंग करेंगे, और वो नुमान एजाज जो हैं वो उसके बाद देखेंगे नुमान एजाज वहाज अली के फ़ादर का रोल करेंगे, जबकि दानिश तैमूर के जो फ़ादर होंगे वो महमूद असलम शायद बनेंगे। और अगर तो ये कास्ट, अगर ये सच में ऐसी बात हुई, ये सच में अगर ये रियलिटी हुई, तो यकीन कीजिए ये ड्रामा बहुत ज़्यादा सुपर हिट जाने वाला है, क्योंकि महमूद असलम और बाद में नुमान एजाज 2 लेजेंडरी अदाकार आ जाएंगे। और ये बच्चों की लड़ाई होगी। इस ड्रामे में कुछ ऐसा भी होगा कि इनके फादर्स की आपस में लड़ाई होती है, इनकी आपस में लगती होती है बचपन से, और गांव उनकी नस्लों को आपस में एक दूसरे से मोहब्बत हो जाती है, और यूं उनकी भी आपस से एक दूसरे से मोहब्बत की बिना पर ही दुश्मनियां पैदा हो जाती हैं। तो इस वजह से जब मोहब्बत बढ़ने शुरू हो जाएगी तो दुश्मनियाँ बढ़ेंगी। तो इस ड्रामे को जहाँ पर तूल दिया जाएगा, इस स्टोरी को मज़ीद क्रिएटिव बनाया जाएगा, इसी बारे में आप तमाम लोगों को हम आगाह करते चलेंगे। इसकी जैसे ही आगे नेक्स्ट स्टोरी रिवील होगी हम आपको बताएंगे। आप हमारे चैनल को बस सब्सक्राइब कीजिए, जैसे ही नेक्स्ट स्टोरीज़ आया करेंगी हम आपको उनके बारे में लेटेस्ट बताते जाया करेंगे, और आप लोगों को मज़ीद इन्फोस देते जाएंगे कि कैसे और कैसे क्या क्या करना है। इस बारे में आप बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और यूं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आपने लाइक शेयर करना है वीडियो को, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करनी है। जो पाकिस्तानी ड्रामा देखते हैं उनको मेंशन कीजिए, उनको लिंक भेज कर शेयर कीजिए, और बताइए कि उनके नेक्स्ट ऐसे हमारे चैनल पर आपको ड्रामा रिलेटेड बहुत ज़्यादा कंटेंट मिलने वाला है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो दोस्तों अब हम आपको मज़ीद ऐसी मालूमात से फराहम करते चलेंगे। अब हम थोड़ा सा रिव्यू करते हैं कि अब वहाज और यमुना का जो कपल है, इसको अगर बिहाइंड द सीन हम देखें, अब जो वहाज और यमुना की एक्टिंग है उसको बिहाइंड द सीन करके देखते हैं कि वहाज और यमुना ने जब तेरे बिन के सीज़न 1 में काम किया था, चूँकि तेरे बिन का सीज़न 2 भी आना है, अगर आपने नहीं देखा तो हमने अपलोड किया हुआ है, आप उससे भी देख सकते हैं। तो हम आपको ना मज़ीद मालूमात आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ कि जो सीज़न 1 में एक्टिंग की थी उन्होंने, एक सुपर डुपर और क्लासिक किस्म की एक्टिंग थी, तो उसमें उनको बहुत ज़्यादा पजीराई मिली, ड्रामा को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया, और इवन के जो ड्रामा सीरियल है ये पाकिस्तान का सबसे सुपर हिट तरीन ड्रामा बना। यही वजह है कि इस ड्रामे को नाज़रीन ने बहुत ज़्यादा पसंद किया, इस ड्रामे को बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल हुई, इस ड्रामे को लोगों ने बेहद मोहब्बत दी, लोगों ने बेहद प्यार दिया। और तेरे बिन को ना सिर्फ पाकिस्तान, टोटल अगर उसके व्यूज़ की बात भी की जाए तो 12 मिलियन प्लस व्यूज़ आए, और तो ये मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तानी तारीख़ में किसी भी ऐसे ड्रामे को आज़ाज़ हासिल हुआ होगा, या कोई भी ड्रामा इतनी हाई पर गया होगा, उसे इतनी रेटिंग मिली होगी, कोई भी ड्रामा इतना ज़्यादा फेमस हुआ होगा। तो शायद ये तेरे बिन वह ड्रामा था, पहला ड्रामा था जो इतना ज़्यादा सुपर डुपर और क्लासिक हिट हुआ। अब तमाम लोगों के लिए ये ऐसे हम ड्रामे लेकर आएंगे, अब तमाम लोगों को ये सारे ड्रामे बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। हम आपके लिए मज़ीद ऐसी लेटेस्ट इन्फोस भी लाते रहेंगे। अब चूँकि वहाज अली और यमुना जैदी ने जो तेरे बिन के सीज़न 1 में रोल किया था वो एक अमेजिंग रोल था, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रोल था। उस रोल को अगर हम डिफ़ाइन करने की कोशिश करें तो हम उस रोल को डिफ़ाइन नहीं कर सकते, क्योंकि उस रोल में जैसे वहाज ने एक्टिंग की वो उस रोल में ढल गए, उन्होंने उस रोल के साथ शायद मोहब्बत कर ली थी, उन्होंने उस रोल को पजीराई दी, उन्होंने उस रोल के अंदर ढल गए। और एक्टिंग की अगर बात की जाए तो वहाज सच में एक माइंड ब्लोइंग एक्टर हैं। उसने कहा कि मैं जब काम करता हूँ किसी ड्रामे के लिए तो उस ड्रामे को अपना सब कुछ दे देता हूँ। मैं जिस प्रोजेक्ट में काम कर रहा हूँ वो कहता है कि
میں جس پروجیکٹ میں بھی کام کرتا ہوں اس کو سپر ڈوپر کرتا ہوں, اسے اپنا سب کچھ دے دیتا ہوں. اور وہاج علی کی یہ بات سچ ہے کہ جب وہ کسی رول کو کرنے ہیں, جب کسی رول کے ساتھ کمٹمنٹ کرتے ہیں, تو وہ اپنی شخصیت کو ہی ڈائیورٹ ہز پرسنالٹی انٹو دیٹ رول. اور یہی وجہ ہے کہ وہاج علی اتنے سکسیزفل ہیں. نعمان اجاز کا بھی ہمیں پتہ ہے, نعمان اجاز نے جنون یہ بات کہی ہوئی ہے کہ میں وضو کر کے ہمیشہ سیٹ پر جاتا ہوں, تو میری کامیابی کا راز یہ ہے. وہاج علی بھی بہت اچھے ایکٹر ہیں. ان کی ایکٹنگ کا جو مین چیز ہے تو آپ یہی دیکھ سکتے ہیں, آپ اس کو ایسے دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ پاکستان پہلی بار اس میں کچھ ایسے پوائنٹ لیس نہیں ہوں گی. کچھ چیزیں جو آپ دیکھنے والے ہیں, کچھ چیزیں جو اس ڈرامے میں پوائنٹ لیس باتیں ہیں, وہ بھی آپ اس ڈرامے میں دیکھیں گے, لیکن آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. کیونکہ آپ یہ دیکھیں گے اس ڈرامے کی سٹوری, کاسٹ, کرو, سب کچھ ہی ایک امیزنگ کاسٹ ہے یار. اس ڈرامے کا جو ڈائسپورا ہے, اس میں جو بھی ہے وہ بہت بیسٹ ہے. آپ اس میں اس ڈرامے کی جو مزید ریلیٹیو نیوز ہیں وہ بھی آپ دیکھیں گے, تو اس کو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سپر ڈوپر ہٹ بہت زیادہ پسند آنے والا ہے. اس ڈرامے کے جو مین لیڈ رول ہوں گے ان میں بھی آپ لوگوں کو جب پتہ لگے گا کہ اس ڈرامے میں کون ہے, کون آئے گا, اور یہ وہاج علی اور یمنا زیدی کا جو کپل ہے یہ تو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے. اور اب دیکھیں گے کہ جب بھی یہ ڈرامہ آئے گا یہ سپر ڈوپر ہٹ جائے گا. اس سے پہلے نا وہاج علی کا ایک ڈرامہ آ رہا ہے عائزہ خان کے ساتھ, میں بھی سٹارٹ ہو گیا, اس کا پہلا ایپیسوڈ ہو چکا ہے, جس کا نام ہے میں. یہ وہاج علی کا ڈرامہ ہے جس میں عائزہ خان ان کے ساتھ رول کر رہے ہیں. اور اب عائزہ خان کا کیا سین ہے. عائزہ خان چونکہ دانش تیمور کی اصل بیوی ہیں, جینون وائف, ریئل لائف بھی کپل ہیں, آن سکرین بھی انہوں نے بہت زیادہ اکٹھے ڈرامے کیے ہوئے ہیں. تو ان تمام ڈراموں کی وجہ سے آپ پتہ لگا سکتے ہیں کہ کس طریقے سے اور کیوں کر یہ باتیں ہمیں مزید معلومات فراہم کی گئی. اب آپ لوگوں کے لیے یہی مسئلہ ہے کہ ہم کیسے اور کیوں کر اس ڈرامے کی سٹوری کو, سٹنٹ کو, ٹھیک کو, ڈائسپورا کو ڈسکس کریں. یہ ڈرامہ بڑا فیمس ہے, لوگوں نے اس ڈرامے سے بے حد محبت کی, لوگوں نے اس ڈرامے کو بے حد پیار دیا. لوگوں نے اس ڈرامے کے ساتھ ساتھ جو محبت کی نا وہ ایک لیوش قسم کی محبت تھی. اور لوگوں کو یہی وجہ ہے کہ کیا اس محبت کی وجہ سے اس ڈرامے کو کاسٹ کریو میں جو ملا وہ سب کچھ. اور اس نے کہا کہ کیسے, کیوں کر, اور تھنگز ایسی ہو گئی. اور دوسری بارے میں ہمیں مزید ایسی معلومات نہیں ملتی تھی. مزید معلومات ہم آپ کو ایسے پہلوؤں پر, ایسی چیزیں جو آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں, ہم ان کے تمام ڈائسپوراز کو آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنے کی بجائے ہم آپ کے ایک انفرنٹ آپ کے بارے میں آپ کے سامنے پیش کریں گے. آپ لوگوں کو یہ جتنے بھی ڈرامے ہوں گے یہ بہت زیادہ پسند آنے والے ہیں. تو اس کے بعد بھی آپ مزید ایسی معلومات کو دیکھیں گے. اور دوسری جانب اب ہم بات کرتے ہیں اس کے بارے میں جو ڈرامہ سیریل نیکسٹ آئیں گے, وہ بھی آپ لوگوں کو ڈیفینیٹ بات ہے کہ پسند آنے والے ہیں. اور جتنے بھی ڈراماز ہوں گے یہ سبھی پسند آئیں گے, کیونکہ یہ سارے سپر ڈوپر ہٹ ڈراماز ایک اچھی کاسٹ کے ساتھ, ایک اچھے رول کے ساتھ, ایک اچھی ایکٹنگ کے ساتھ. اور آپ لوگوں کو یہ ڈیفینیٹ بات ہے کہ یہ ڈراماز بہت زیادہ ڈیفینیٹلی پسند آنے والے ہیں. ان ڈراماز کی جو سٹوری ہوگی, جو کاسٹ ہوگا, جو کریو ہوگا, اس سب میں ایک لیوش قسم کا سٹائل آپ کو دیکھنے کو ملے گا, ایک پوزیسیونیس دیکھنے کو ملے گی. اور دوسری جانب آپ لوگوں کو یہ ڈرامے جتنے زیادہ پسند آئیں گے, اب تمام لوگوں کے لیے ہم یہ ڈرامے بر وقت پیش کرتے رہیں گے. ہم ان کا ریویو کریں گے, آپ لوگوں تک پہنچائیں گے, آپ لوگوں کو دکھائیں گے کہ کیسے کون سا ڈرامہ اب آ رہا ہے اور کب تک یہ ڈرامہ آ جائے گا. تو دوسری جانب ہم آپ کو اس کے بارے میں مزید معلومات بھی فراہم کریں گے, پرووائڈ کریں گے کہ اب کون سا ڈرامہ چلنے والا ہے, کون سا نہیں چلے گا, اور کیا ہونے والا ہے, کس کروٹ اونٹ بیٹھے گا. ایسی تمام معلومات ہم آپ کو اپنی تمام ویڈیوز میں پرووائڈ کرتے جائیں گے. اور جیسا کہ ڈرامہ سیریل زندگی تیرے نام, جس میں وہاج اینڈ یمنا ہوتے ہیں, اور دوسری جانب اور بھی بہت سے لیڈ رولز آپ تمام لوگوں کو دیکھنے کو ملتے ہیں. اور اب مسئلہ مین کہاں پر آ گیا ہے. اب جیسا کہ یمنا زیدی نے جو تیرے بن میں کیا, اس کا اینڈ کیا لگتا ہے آپ کو؟ اینڈ شاید اتنا اچھا نہ ہوا ہو,
میں بھی اس کے بارے میں مزید سٹوری بھی میں آپ کو آج کی اسی ویڈیو میں اس کے متعلق کچھ سٹوری میرے پاس شاید موجود ہو تو میں آپ کو وہ سٹوری بھی بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ کیسے ہم نے اس لیڈ رول کو پریزنٹ کرنا ہے اور کیسے اور کیوں کر اس مین اور لیڈ رول کو ہم نے خود کی ذات کے اندر ڈھلنے کی بجائے کیسے اور کیوں کر اس کو مینج کرنا ہے۔ تو اس بارے میں معلومات آپ تمام لوگوں تک ہم پہنچاتے رہیں گے کہ کیسے کریں گے۔ آپ دیکھیے گا کہ آگے وہ کچھ یہ ہوتا ہے، وہ نوجوان جو تنگو کامل کا پرسنل سیکرٹری تھا منہ بنا کے منع کرنے والا تھا، مگر تنگو کامل نے تکلفاً مسکرا کے اشارہ کیا، آ جاؤ تالیہ۔ سیکرٹری چپ ہو گیا۔ تالیہ جھجکتی نظریں جھکائے اندر داخل ہوئی، ان کے عین سامنے آ کر اس نے نگاہیں اٹھا لیں۔ آ جاؤ تالیہ، سر مجھے بات کرنی تھی۔ وہ مسلسل انگلیاں موڑ رہی تھی۔ ہاں بولو مگر ذرا جلدی ہے۔ انہوں نے کہنے کے ساتھ گھڑی دیکھی۔ جیسے سر میرے ریسٹورنٹ ایک آدمی آیا آج، اس نے مجھے کہا میں آپ کے گھر چوری کروں۔ اس نے تنگو کامل نے حیران ہو گیا۔ وہ ایک ہی سانس میں تیز تیز بتاتی گئی۔ تنگو کامل چونک کے آگے ہوئے۔ سیکرٹری کا بھی منہ کھل گیا۔ جب اس نے بات مکمل کی وہ دونوں ہر شے بھول چکے تھے۔ اس نے بتایا وہ کون تھا، تو اس نے اسے کہا کہ کس لیے کام کرتا تھا، نام کیا تھا۔ تابر طور سوالات کی تیز بوشار سے لڑکے قدرے ہراساں نظر آنے لگی۔ پھر بظاہر ہمت کر کے گردن کڑائی۔ نام نہیں بتایا اس نے سر، لیکن اتنا ضرور کہا ہے کہ اس کا لیپ ٹاپ آپ کی اسٹڈی میں ہے، لیکن مجھے معلوم ہے ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ لوگ کسی کا لیپ ٹاپ چوری نہیں کر سکتے ہیں نا۔ تائری نظروں سے اس نے باری باری دونوں کو دیکھا۔ سیکرٹری نے فوراً مالک کو دیکھا۔ بالکل نہیں، ہم کیوں چاہیں گے، بلکہ ہو سکتا ہے وہ تمہارے ہاتھوں میرا کمپیوٹر کروانا چاہتا ہو۔ چوری؟ تنگو کامل تالیہ کو دیکھ کر پورے وسوخ سے بولے تو اس نے تسلی بھری سانس خارج کی۔ نہیں سر، اس نے مجھے لیپ ٹاپ کی تصویر بھی دکھائی تھی، وہ آپ کے جیسا نہیں تھا، سفید سا تھا۔ اس نے بولا یہی ہے وہ۔ تالیہ نے ایک تائرانہ نگاہ اطراف پر ڈالی۔ تم نے بہت اچھا کیا تالیہ جو مجھے آگاہ کر دیا۔ وہ توصیفی انداز میں اسے دیکھ کر بولا۔ وہ مسکرا دی۔ سیکرٹری تیزی سے بک شیلف کی طرف گیا اور باری باری دراز کھولنے لگا۔ کتابیں ادھر ادھر پلٹائیں اس نے کتابیں ادھر ادھر پلٹا دیں۔ تنگو کامل سوچتے ہوئے بولی تھے۔ سیکرٹری وہ تیز تیز تفتن انہیں تالیہ، تم پیسے لے سکتی تھی مگر تم نے مجھے کیوں بتایا؟ اس نے پلکیں اٹھائیں۔ سر اگر انسان میں وفاداری، سچائی اور امان ہی نہ ہو تو وہ کیسا انسان ہو؟ باقی ساری خوبیاں اور ڈگریاں سب کے پاس ہوتی ہیں مگر سچائی سیکھی نہیں جا سکتی، یہ تو انسان کی گھٹی میں ہوتی ہے۔ دراز کھولتے بلند کرتے سیکرٹری نے پلٹ کے درزید نظروں سے اسے دیکھا اور اونچا سا بولا، سر یہ اس کا فرض تھا آپ کو رپورٹ کرتی۔ اگرچہ محترمہ چوری کرتی تو ظاہر ہے ہمیں پتہ چل جاتا، اور اس آدمی کی بھی گارنٹی نہیں تھی کہ وہ پیسے دے گا یا نہیں۔ آواز میں جلن تھی۔ تالیہ کا چہرہ بجھ گیا۔ البتہ تنگو کامل نے ایک ناپسندیدہ نظر سیکرٹری پر ڈالی۔ اگر جھوٹ بولنا ڈسکریڈٹ ہے تو سچ بولنے کا کریڈٹ دینے کی بھی عادت ڈالنی چاہیے منگ سر۔ وہ ایک دم بولی تو وہ اسے جھڑک رہے تھے۔ تالیہ کی طرف متوجہ ہوئے کیا نرمی سے پوچھا۔ مجھے یاد آیا، اس کے پاس ایک کاغذ پہ کسی اسکیم انویسٹیگیٹر کا نام لکھا تھا۔ تالیہ نے آنکھیں بند کر کے یاد کیا، حالم یہی نام تھا اس کا۔ اس نے اب کے جوش سے تنگو کامل کو دیکھا۔ اس نے میری معلومات انویسٹیگیٹر سے لی تھی۔ حالم انہوں نے سوچتے ہوئے ہنکارا بڑھا۔ سیکرٹری منگ ہاتھ جاڑتے ہوئے واپس آیا۔ نہیں ملا سر، کچھ بھی نہیں ہے یہاں۔ تو اس نے کہا حالم نے کیوں کہا کہ اس آدمی کا لیپ ٹاپ یہی ہے؟ اسی نے بتایا ہوگا، یقیناً وہ متفکر نظر آ رہے تھے۔ میں نے حالم کا نام پہلی دفعہ سنا ہے، لیکن میں اس کی تحقیق ضرور کروں گا، منگ پورے عزم سے کہہ رہا تھا۔ ایک دم تنگو کامل نیچے کو جھکی اور کچھ کھولنے لگی۔ آواز سے یوں لگتا تھا کہ جیسے اسٹڈی ٹیبل کے نچلے خانے میں رکھا کوئی سیف کھول رہے ہیں۔ پھر انہوں نے سیف سے چیزیں نکال کر اوپر رکھنی شروع کی، کاغذات، جیولری۔ سیکرٹری فوراً تم ابھی جاؤ۔ وہ سر جھکائے مڑنے لگی تو تنگو کامل نے رکھتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ تم رکو تالیہ، وہ اپنا سیف خالی کر رہے تھے۔ دونوں سیف تو نہیں ہو سکتے تھے۔ سیف بند کرنے کی آواز آئی۔ کچھ زیورات کے ڈبے، ایک شیشہ کا ڈبہ جو گڑی کے باکس، ایک شیشے کا ڈبہ جو گڑی کے باکس جیسا تھا،
اور اس میں ایک سنہری سکہ چمک رہا تھا۔ پھر انہوں نے اس کے بعد وہ چیزیں واپسی ڈالنی شروع کی۔ سیف بند کرنے کی آواز آئی، وہ سیدھے ہونے لگے۔ پھر جیسے کوئی خیال آیا اور اسٹڈی ٹیبل کا اوپری دراز کھلا، اندر سامنے ایک سیل لیپ ٹاپ رکھا تھا۔ تالیہ کا منہ کھل گیا۔ یہ یہاں واقعی یہ ہم نے چوری نہیں کیا، یقین رکھو۔ انہوں نے گہری سانس لے کر اسے تسلی کرائی اور لیپ ٹاپ سیکرٹری کی طرف بڑھوایا۔ یہ کسی نے ہمیں پھنسانے کے لیے یہاں رکھا ہے، دیکھو اوپر ان کی کمپنی کا لوگو بھی بنا ہو۔ میں جانتا ہوں یہ کس کا ہے۔ تنگو کامل اور سیکرٹری نے معنی خیز نظروں کا تبادلہ کیا۔ سر ہمیں پولیس کو کال کرنی چاہیے، میں مسز کامل سے کہتی ہوں۔ وہ جذباتی سی ہو کر دروازے کی طرف لگا۔ رکو رکو، کیا کر رہی ہو تالیہ؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے تو وہ الجھن سے واپس مڑی۔ پولیس کو نہ بلائیں۔ نہیں، پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا اس میں ہے کیا۔ لیکن سر جب یہ ہماری چیز ہی نہیں ہے تو ہم کیوں دیکھیں کہ اس میں آخر کیا ہے۔ ہمیں اس میں ایسا کچھ بھی نہیں دیکھنا ہوگا کہ اس میں کیا ہے بھئی، اصل مالک کا معلوم کرنے کے لیے تو دیکھنا ہوگا۔ انہوں نے جلدی سے اسے تسلی کروائی۔ پھر سیکرٹری کو اشارہ کیا، وہ لیپ ٹاپ لے کر دوسری کرسی کھینچے بیٹھ گیا۔ تالیہ گومگو میں سرفرو تھی۔ کیفیت کھڑی رہی۔ تم نیچے جاؤ اور میرے لیے اچھا سا سوپ بنا کر لاؤ، پھر میں بتاتا ہوں کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ تالیہ نے بجھے چہرے کے ساتھ سر ہلا دیا اور باہر نکل گئی۔ آدھے گھنٹے بعد وہ سوپ کی ٹرے لیے اسٹڈی میں داخل ہوئی تو وہ دونوں تیار سے بیٹھے تھے۔ لیپ ٹاپ شاپنگ بیگ میں ڈال رکھا تھا۔ تالیہ نے ادب سے سوپ ان کے سامنے سجایا۔ تم نے کہا اس نے تمہیں اپنا نمبر دیا تھا ہے نا؟ جی سر، میرے ایرن میں رکھا ہے، تم اس کو کال کر کے سوپ پارلر بلاؤ اور یہ اس کو دے دو۔ ہم نے چیک کر لیا ہے، یہ اسی کا ہوگا۔ کسی سازش کے تحت کسی نے اسے ہم پر پلانٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ پولیس ہماری بات مانے گی نہیں، اس لیے چپ چاپ اسے واپس کر دو۔ تالیہ نے غیر آرامدہ سی ہو کر ان دونوں کو دیکھا۔ مگر سر یہ یہاں کیسے آیا اور میں کس طرح؟ وہ تو سمجھے گا میں نے چوری کیا ہے تو سمجھنے دو۔ جو وہ پیسے دے رہا ہے تم رکھ لینا، تمہارے وہ بدل گئے، رکھ لینا تالیہ، ورنہ وہ سمجھے گا کہ تمہیں ہم نے بھیجا ہے۔ اس کو یہ معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ اس میں انوالوڈ ہوں، ٹھیک ہے؟ سیکرٹری اب خوش آمدید انداز میں سمجھا رہا تھا۔ تالیہ کی آنکھوں کے کنارے بھیگنے لگے تھے۔ دو، یہ تمہارے مالک کا حکم ہے، ٹھیک ہے؟ تالیہ نے ہتھیلی کی پشت سے آنگیں رگڑی اور سر اس بات میں ہلایا۔ اور یہ تمہارا انعام۔ انہوں نے نوٹوں کی ایک گڈی اس کی طرف بڑھائی جسے سیکرٹری من نے ناپسندگی سے دیکھا۔ تالیہ نے جیسی بے دلی سے وہ نوٹ اٹھائے تھے جب وہ لیپ ٹاپ لے کر باہر نکلی تو پیچھے سے تنگو کامل، اس بیوقوف پر نظر رکھنا کہیں اس کو سچ نہ بتا دے۔ وہ تو ٹھیک ہے سر، لیکن اگر آپ مجھے کچھ وقت دیتے تو میں اس لیپ ٹاپ کو کی لوگ بھی کروا دیتا۔ یہ ہمارے حریف کا لیپ ٹاپ ہے، وہ جو بھی کام کرتا اس پر ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ فائلز کافی کر لیں ہم نے، یہی بہت ہے۔ اور ہاں، پتہ لگاؤ یہ یہاں آیا کیسے۔ ان دونوں کی آوازیں مدم سرگوشیوں میں تبدیل ہو رہی تھیں۔ مگر سر انعام کے طور پر تالیہ کو وہ زیادہ بک بک نہ کرو۔ جو چیز اس کے توسط سے ملی ہے ہمیں اس کی قیمت لاکھوں کروڑوں میں ہے۔ وہ اسے ڈپٹ رہے تھے اور تالیہ ایسے بار بار گالوں پہ آئی نمی کو رگڑنا پڑ رہا تھا۔ سوپ پارلر پہ معمول کا رش تھا۔ مغرب اتر چکی تھی۔ باہر برآمدے میں لگی کرسیوں پر مہمان آ کر بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ چپ چاپ تھے، وہ بالکل خاموش تھے اور کچھ بھی نہیں بول رہے تھے۔ وہ خوشی سے تمتحاتے چہرے والا مولیا تھا۔ مجھے پتا تھا تم اچھی لڑکی ہو، میرا کام کرو گی۔ لیپ ٹاپ لائی ہو۔ اس کی آنکھوں میں ڈر، خوف اور فتح کے ملے جلے تاثرات تھے۔ تالیہ نے اس بات میں سر اوپر نیچے ہلایا۔ اوکے، مگر ہاں، پہلے تمہارے پیسے۔ اس نے جلدی سے جیب سے ایک پھولا ہوا لفافہ نکالا۔ گن لو۔ تالیہ نے خاموش نظر اس پہ ڈالی، پھر لفافہ اٹھا کر گود میں رکھ لیا اور لیپ ٹاپ میز پر۔ مولیا نے بے قراری سے لیپ ٹاپ اٹھایا اور کھول کے دیکھا۔ سکون سا اس کے چہرے پر پھیلنے لگا۔ یہ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک، تھینک یو تالیہ۔ وہ خاموشی سے اٹھ گئی۔ دور کھڑی کار میں سے ان پر نظر رکھتے سیکرٹری منگ نے بھی تشریف برا ایک میسج اپنے باس کو لکھا۔ وہ بے فکر رہی۔ تالیہ نے اسے کہا کہ آپ چپ کیوں ہیں؟ وہ خاموش رہی، اسے کچھ نہیں بتایا۔ سوری تالیہ، میں نے تمہیں اتنا پریشان کیا۔ پریشانی کی دھند چھٹی تو مولیا نے افسوس سے کہا نہ چاہا، مگر تالیہ مراد نے ہاتھ جھلا کے اسے جانے کا اشارہ کیا اور خود بیگ میں رقم ڈالتی چہرے پہ ناگواری، بے بسی اور غصہ لیے سوپ پارلر کی طرف بڑھ گئی۔ خیر،
मौलिया ने लैपटॉप उठाते हुए पीछे से बुलंद सा कहा, मेरे दोस्त ने ठीक कहा था, रकम बढ़ा दो, तुम सब एक सी होती हो, यहाँ कोई सच्चा और ईमानदार नहीं। वो आगे बढ़ते बढ़ती रुकी और पलक के चुपटी हुई निगाहों से उसे देखा, लेकिन लब सख्ती से बंद रखे और फिर वो मुड़ गई। उसने उसे कुछ ना कहा। उसका दिल चाह रहा था कि वो उसे एक ऐसे में तालिया मराज सूप पार्लर में आई, अपना इस्तीफ़ा लिख कर काउंटर पर जमा कराया और इस खामोशी से वहाँ से निकल गई, इससे पहले कि कोई उसकी रोक की वजह पूछ ले। बैग में 2 मुख्तलिफ नोटों की गड्डियाँ उठाए वो बस स्टॉप पर आ गई। करीबन आधे घंटे बाद उसको KL के मुख्तलिफ मकामात, सड़कों और गलियों से गुजारती एक शाहाना तर्ज के इलाके में ले आई। वो स्टॉप से उतरी और बैग संभालते हुए छोटे छोटे कदम उठाती एक कॉलोनी में आगे बढ़ती गई। चंद मिनट की वाक के बाद वह बिलाखिर एक गेट के सामने रुकी। गेट खुला था। तालिया ने अंदर कदम रखा। सामने रात की तारीकी में लैंप पोस्ट से जगमगाता लान दिखाई दे रहा था। खूबसूरत नफीस तराशीदा सालान और उसके इख्तिताम पर ऊंचा सा खड़ा बंगला। वो बैग कंधे पे डालना आगे चलती चलती आई, यहाँ तक कि बरामदे की सीढ़ियाँ अबूर करके ऊंचे दाखिली दरवाजे तक जा रुकी। फिर बेल बजाई और बंद मुट्ठी से धप धप दस्तक दी। बारी कदमों की आवाज़ आई, फिर दरवाज़ा खुल गया। तालिया ने नज़रें उठाई। सामने भारी भरकम कम जुस्से वाली स्याह रंगत की औरत खड़ी थी। उम्र काफ़ी ज़्यादा थी, 50-55 की लगभग। बाल मोटी मोटी घुंघराली लटों की सूरत कंधों तक आते थे और उसने खुले से कपड़े पहन रखे थे। चौखट पे बाजू जमाए उसने खशमगी निगाहों से सामने खड़ी वेट्रेस के यूनिफॉर्म वाली लड़की को देखा और उसके बाद वो कुछ ना बोली। तालिया ने नज़रें झुकाई और रंदी हुई आवाज़ में बोली, आज तालिया ने अपना सब कुछ खो दिया, अपना विकार, अपना ईमान, अपनी सच्चाई, अपनी इज़्ज़त। मैंने हर शय को बेच डाला। मैंने तालिया मराद ने अपने ज़मीर का सौदा कर लिया। स्याह मोटी औरत ने सर से पैर तक उसे देखा और बिना कोई असर लिए संजीदगी से बोली, कितने में? तालिया की पलकें हनूज झुकी थी। इस सवाल पे चंद लम्हे वो नहीं हिली। फिर एकदम पलकें उठाई तो इनमें आंसू गायब थे और लबों पर मुस्कुराहट थी। 7 लाख में वो चहकी और दोनों एकदम हंस पड़ी। अब सामने खड़ी रहोगी या मुझे मेरे घर में दाखिल भी होने दो। वो बिल्कुल खामोश थी और उसे कुछ नहीं कहना चाह रही थी। उसने उसे मज़ीद मालूमात दी। वेलकम होम तालिया, या शायद मुझे कहना चाहिए वेलकम होम आलम। तालिया ने मुस्कुरा के बैग उसके बाजुओं में तकरीबन फेंका और मानूसियत बड़ी शान से अंदर दाखिल हो गई। अंदर खूबसूरत लाउंज था जिसके आगे ओपन किचन था। वो फूलों, पेंटिंग्स और ऊँचे वाल मिराल से सजा एक आला दर्जे का घर लगता था। कैसा रहा इस काम बेबी गर्ल? स्याफाम औरत बैग उठाए तो वो लाउंज के वस्त में खड़ी एरियों पे चारों तरफ घूमती मुस्कुरा के अपना घर देख रही। देखा, परफेक्ट। 3 दफ़ा पेमेंट वसूल की। एक दफ़ा उस बेवकूफ़ मौलिया से हालम बन की, एक दफ़ा तालिया बन के और एक दफ़ा अपने खरूस बोस से ईमानदारी के नाम के तौर पर। लेकिन मैं बता रही हूँ, आज के बाद मैंने उस मौलिया के साथ काम नहीं करना। वो हतमी लहजे में कहती किचन की तरफ बन गई। आंखों में जैसे कुछ याद आने पर गुस्सा दर आया। तालिया, औरत ने कमर पर हाथ रख लिए और आंखों में हैरत लिए उसे देखा। मौलिया तो इतना अच्छा क्लाइंट है, उसको 3 दफ़ा लौट चुके हैं। बेचारा सबकी तरह तुम्हें यानी हालम को स्कैम इन्वेस्टिगेटर समझता। हालांकि हम के उनके सबसे बड़े स्कैम आर्टिस्ट चोर फराड हैं और इसीलिए हम ऐसा क्लाइंट अफोर्ड कर नहीं सकते जो मेरा नाम कागज़ पे लिख लिख के हर जगह घूमता रहे। उफ, उसने जर्जरी लेकर फ्रिज खोला और एक सेब निकाला, फिर उसमें डांट गाड़ते हुए वापस मुड़ी। अब वो सूप पार्लर वाली सादी लड़की बहुत मुख्तलिफ नज़र आ रही थी। आंखों में एक शहाना सी चमक थी और वह बिल्कुल अब बदल चुकी थी और अब उसके दस्तूर बदल चुके थे और अब उसकी रवायत बदल चुकी थी। वो एक और ही लड़की बन चुकी थी। वो कोई और ही लड़की बन चुकी थी और उसकी कदामत सब कुछ बदल चुका था। वो खुद में अब मगन नहीं थी और वो कुछ और ही थी। अब आप देखेंगे कि वहाँ जली ड्रामा सीरियल, आयज़ा खान का ड्रामा सीरियल, यमुना ज़ैदी का ड्रामा सीरियल और साथ दानिश तैमूर का ड्रामा सीरियल जिसका नाम है ज़िंदगी तेरे नाम। ये आप तमाम लोगों को बहुत जल्द आपकी अपनी ही टीवी स्क्रीन पर मिलने को मिलेगा। ये ड्रामा आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस ड्रामे की स्टोरी, कास्ट, एक्टिंग, क्रू सब कुछ ही बहुत औसम है और कमाल है।
ये आप लोगों के लिए इंतहाई दिलचस्पी का बायस भी बनने वाला है। इस ड्रामे को शायद ये ड्रामा कैसी तेरी खुदगर्जी और तेरे बिन की तरह ही सुपर डुपर हिट जाएगा और आप लोग इस ड्रामे को बेहद पसंद करेंगे। हमारी यही ख्वाहिश है और हमारी यही दुआ है कि ये ड्रामा आप तमाम लोगों के लिए बेहतर से बेहतर हो और आप लोगों को ये अच्छी इंटरटेनमेंट प्रोवाइड करे। और उम्मीद है आप लोग इस ड्रामे से काफ़ी लुत्फ़ अंदोज़ होंगे, क्योंकि पाकिस्तानी ड्रामाज जितने भी होते हैं ये एक फैमिली कंटेंट के तौर पर होते हैं और फैमिली कंटेंट आप बड़े अच्छे से देख सकते हैं। नाज़रीन ग्रामी, हम आपको आज इसी बारे में यही बताते चलेंगे और कुछ ऐसे ही मामलात से आपको आगाह करते जाएंगे और दूसरी जानब हम आपको ऐसे लफ्ज़ बड़े लम्हात जिनमें आप देखेंगे कि किस तरीके से तारीख़ असूलों और गवाहों पर कायम रहती है और पाकिस्तान में अब वो कैसे होगा। ये ड्रामा सीरियल बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। ये ड्रामा ऐसे होगा कैसे होगा और ड्रामे की स्टोरी कास्ट एक्टिंग आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि इसकी मेन लीड बहुत लेवल की है। इसमें प्रोमिनेंट एक्टर्स हैं और पाकिस्तान के मेन लीड रोल के जितने भी सुपर डुपर हिट एक्टर्स हैं वो तमाम एज ए लीड रोल काम कर रहे हैं। आप लोगों को ये ड्रामा बेइंतहा पसंद आने वाला है। तो नाज़रीन ग्रामी, आप बस हमारे साथ बने रहिए, हमारे ड्रामे को लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए। आप लोगों को ये ड्रामा बेहद प्यार मोहब्बत से आपको ये ड्रामा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। आपने बस करना ये है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और लाइक करना है। इसके बाद हम आपको ऐसी मज़ीद मालूमात भी देते रहेंगे और आप तमाम लोगों पर ऐसे मज़ीद इन्फो फेल्स प्रोवाइड करते रहेंगे कि जिसके बाद आप लोगों के लिए ये ड्रामा बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। नाज़रीन ग्रामी, अब तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया जो प्यार आपने हमें दिया और इस चैनल को दे रहे हैं, उसकी मोहब्बत के बारे में आप तमाम लोगों का हम तहे दिल से शुक्र अदा करते हैं और बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अब तमाम लोगों का ही शुक्रिया और आज के लिए हमें दीजिए इजाज़त। हमारी अब मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप भी अपना ख्याल रखिएगा, हम भी, और हमारे चैनल का तो ज़रूर ख्याल रखिएगा। आप तमाम लोगों का हमारे चैनल की प्यार मोहब्बत देने का बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान। आप बस हमारे साथ रहिए और साथ ही